बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू IMS लर्नर्स द खैबर पख्तूनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर उर्दू जमात सोम द थर्ड क्लास स्टूडेंटानो अस्सलाम वालेकुम। टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक द ड्रीम क्लास स्टूडेंटानो मुंगा बदी उर्दू बुक लेसन नंबर 22 हाँ मुंगा स्टार्ट करें दाग सबक मुंगा वेलो राजी चिनन द तासुला एक्सरसाइज मश तासुला दर कुकम चीज़ लास्ट सबक ते राबशु पेज नंबर 153 तरफ ता बदी बांदी द लेसन 22 मश्क मौजूद दे इंग्लिश की वर्ता एक्सरसाइज वही दा बताओ तो उड़ान को फर्स्ट राजी गोरा नए अल्फाज नवी अल्फाज दी बदी की अवल नंबर दे दिए हुए अल्फाज के मायनी समझे द अल्फाज राकड़ी ददी पमाना बाने जान पोह कई अल्फाज मायनी तमन्ना ख्वाहिश या आरजू दे चीज ख्वाहिश हुई आरजू हुई आगे तक तमन्ना हुई जीनत खूबसूरती खूबसूरती तसवी जीनत ज़ईफ़ो बूढ़ो बुजुर्गो बुढ़ागान भी बुजुर्गान भी अगीता ज़ईफ़ो ज़ईफ़ हुई हिमायत तरफदारी द चा तरफदारी कवल हिमायत कवल शम्मा शम्मा मीन मोमबत्ती चराग चराग या मोमबत्ती शम्मा चोरता हुई बलराजी लब लब मीन होंट शुंडो तसवई लब आपने क्या समझा तासु सही दकड़ो ददी जवाब मुंतब कमेंट के वेला शे द्वेम क्वेश्चन दे बेतरतीब अल्फाज को तरतीब देकर मिसरे दुरुस्त करके लिख के चिकम बेतरतीब अल्फाज दी दाता सु तरतीब कई और दा मिसरे सही तरीके से रऊली गई कोरा फर्स्ट वही दूर का दम मेरे दुनिया से जाए हो अंधेरा दावत आसु तरतीब क्यों लिखी दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए दा से बेतरतीब की गई द्वेम दे राह हो जो नेक राह चलाना को मुझ उस पे वो बोली कही नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको दा उमग दुआ दा खान तरतीब की बोली कही दाशन तल दे हो मेरी जिंदगी की सूरत परवाने यारब दा तरतीब की कही जिंदगी हो मेरी परवाने की सूरत यारब जिंदगी हो मेरी परवाने की सूरत यारब फोर्थ वन अल्लाह बचाना मुझको से मेरे बुराई दाबा तरतीब की कही मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको बचाना मुझको लास्ट वन दे मेरा काम हो करना की हिमायत गरीबों दाबा तरतीब की कही हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना दाउशो नेक्स्ट राजी क्वेश्चन 3 नज़म के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज लिख कर खाली जगह पुर करे द नज़म मुताबिक चिकम दुरुस्त अल्फाज बता सुदी क्यूली कई दा खाली जैन बस कई दा बडक कई फर्स्ट राजी गोरा जिस तरह डैश से होती है चमन की जीनत न तासबुल कई जिस तरह पूल से होती है दिडेश के बता सु पूल उली कई पूल से होती है चमन की जीनत बलवई हर जगह मेरे चमकने से डैश हो जाए नो पडेश किस राजी हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए फर्स्ट ऑफ ऑल होता है लदा पकारी ची दुआ पे याद कई हाँ चागस्ता सु याद भी दास चीज़ों बतासु इजी तरीके से रफिल कवलेश तड़वंदे देश की शम्म से हो मुझको मोहब्बत यारब इल्म की शम्म से हो मुझको मोहब्बत दी की बा इल्म लिखी इल्म फोर्थ वंदे हो मेरे देश से यूं ही मेरे वतन की जीनत हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की जीनत दी की बा दम लिखी दम तीसम नंबर दे देश पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी पदी के लब बोली कई लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी लास्ट वन दे जिंदगी देश की सूरत हो खुदाया मेरी पडेश की सराजी पडेश की राजी जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी दी की बा शम्मा बोली कई ठीक शो दामो शो नेक्स्ट प्लेयर राजी दीबल पेज तराशी पेज नंबर 154 तरफ था बदी की बल क्वेश्चन नंबर 4 दे सवई दी हुए सवालों के जवाब लिखे दा सवाल ने राकड़ी दी जवाबात लिख ली दा तकरीबन 5 क्वेश्चन दी नो ददी जवाबात मुन कापी की रेडी करी दी तासो तदी खा कतले शई
सबक नंबर 22 बच्चे की दुआ क्लास 3 क्वेश्चन 4 दे दिए हुए सवाल के जवाब लिखे बदी की अलिफ फर्स्ट क्वेश्चन राजी एक तालिब इल्म को किस चीज़ से मोहब्बत होनी चाहिए वो यो तालिब इल्म कम चीज़ सरा मोहब्बत अगला पकार दे जवाब नंबर 1 लिखले शे एक तालिब इल्म को इल्म की शम्मा से मोहब्बत होनी चाहिए यो तालिब इल्म ला द इल्म चिकम शम्मा दा मतलब दागी राणा आगी सर मोहब्बत दला कवल पकार दी ज़िक्र दा तालिब इल्म दे मतलब दा बा इल्म हासिलई दा बया दी दुनिया चिकम खलक दी दुई तब रोशनाई रसई दुई तब दर्स वर कई दुई तब तालीम वर कई د دوی له پکار دي چې د شوق د سره پکار وي محبت سره پکار وي د خپل علم سره ٹھیک شو دویم کوېسچن دی نظم کے مطابق پروانے اور علم کی شمع سے کیا مراد ہے د نظم مطابق پروانے او د علم شمع د نه مراد دی جواب نمبر 2 بولی کہ نظم کے مطابق پروانے اور علم کی شمع سے مراد علم کی روشنی جہالت کی تاریکی میرے علم کے بدولت دور ہو جائے د نظم مطابق د پروانی او د علم کې شمع دا مراد دی چې د علم کوم روشنی د رڼا ده او د جهالت چې کومې تیری دی هغه زما علم په ذریعہ علم په دولت شي لری شي ختم شي بے کوېسچن 3 د جیم نمبر علم حاصل کرنے کے 4 فائدے لکھے د علم حاصلولو یو څلور فائدې ولیکئ جواب 3 ولیکئ علم حاصل کرنے کے یہ فائدے ہیں د علم حاصل کولو دغه فائدې دي صحیح ده فرسٹ راځي جهالت دنیا سے چلی جاتی ہے جهالت د دنیا نه ختمې دی شي دویم لیکل شي روشنی پھیلتی ہے روشنی رڼا خوريږي صحیح ده تر लिखल है नेक काम करते हैं अगी सर बया खलक नेक कारून कभी फोर्थ वन लिखल है दूसरों को इसका फ़ायदा होता है और नूर तो हम दे फ़ायदा कीगी दादा इल्म पर हासिल दलो सरा राबशी दे बल पेज तरफ था क्वेश्चन 4 दे दाल नंबर इस नज़म के आखिरी शेर में क्या दुआ मांगी गई है और बदी नज़म आखिरी शेर की सो दुआ गुख्तले शवीदा जवाब नंबर 4 बोली गई इस नज़म के आखिरी शेर में ये दुआ मांगी गई है कि ए अल्लाह मुझे नेक राह पे चलाना बदी नज़म आखिरी शेर की दा दुआ गुख्तले शवीदा ची ए अल्लाह ए ज़मंग रब मुंगा पन्ने कलार बांधे पोजा क्वेश्चन 5 थे लास्ट क्वेश्चन दे इस नज़म का कौन सा शेर आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया और क्यों तासु ने तपूस की दी नज़म कम शेर तासु ज़्यादा ख्वाह शो अवली जवाब नंबर 5 मालिक ले दे इस नज़म का मुझे ये शेर ज़्यादा पसंद आया दी नज़म जमा दा शेर ज़्यादा ख्वाह शो कम शेर दे ज़िंदगी हो मेरी परवाने की सूरत या रब इल्म की शम्म से हो मुझको मोहब्बत या रब नो दा शेर मालिक ले दस्तास कम शेर ख्वाह और तरीके ले शे तो ये शेर मुझे पसंद आया है दा शेर जमा ख्वाह शे क्योंकि इसमें ये बात बयान की गई है कि परवाना जिस तरह शम्मा पर कुर्बान हो जाता है इस तरह मुझे भी सलाहियत अता करे कि मुझे भी अपनी कोशिश और सलाहियत से अपनी वतन की मदद करूँ सही रखना कि मैं भी अपनी कोशिश और सलाहियत से अपनी वतन की मदद करूँ ददी ना मुराद दादे दा शेर जमा ज़का खुश शवे ज़का ददी बदी शेर की दा खबर बयान करी दा ची दा परवाना संग ची परवाना दा आगा शम्मा बानी कुर्बानी की राना तजान रसई दा शान मालम दासी सलाहियत राकी ची ज़ खपल कोशिश और सलाहियत पहुँचा दा खपल वतन खिदमत वकम मदद वकम ठीक शो दा तासुली कले शई क्लास 3 उर्दू बुक फिनिश नो दा मंग ज़का लिखले दे ची दा दी उर्दू बुक लास्ट लेसन दे दी सर बज़मंग बुक कंप्लीट शी पर खैर सरा दा जमंग सो आगा क्वेश्चन आंसर हो बेराजी मिलकर करे बात क्वेश्चन 5 ते दी हुई तस्वीरों को गौर से देखे इनसे मुतल्लिक कहानी बनाए और साथियों को सुनाए दा तस्वीरान ततासु गोरई गौर सरा और ददी मुतल्लिक कहानी जोड़ा कई खपल मलगरो ता हम उआए ठीक दा نو دا پکچر راکړی دی ګوره ماشومان کرکټ لګولې بده کې یو معذور غالک ته په سیکل کې ناس ته دوی ته ګوري نو هغه کرکټ نشي لګولې د دوی پزله خوښ شي نو هغه ځان سره شریک کی بده گیم کې نو دا کیپینګ ته ودرې صحیح ده ځکه دا سیکل کې ناس نو د کیپر کار والی کیپینګ ته ودرې او دام ځان سره په خپل کرکټ کې شامل کی هغه سره د معذور ډیر زیات خوشاله شي او دا هیلپ کی نو دینه موږ ته سبق ملاويږي زه تاسو ته وایم اورلی تاسو ورته وکړئ دی تاسو لیکلی شي صحیح ده پکچر مطابق پہلے پکچر کی ګورئ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ چند دوست اپنے محلے میں کرکٹ کھیل رہے تھے وہاں ایک معذور بچہ اپنی انہیں کرکٹ کھیلتے دیکھ کر اپنی معذوری کی وجہ سے پریشان ہو گیا لڑکوں نے جب اس کی چہرے کی تاثرات دیکھے تو جب اسے آپس میں مل کر مشورہ کیا کہ اس بچے کو بھی کھیل میں شامل کرنا چاہیے صحیح نا بیا نیکسٹ ہوئی گولا لڑکوں نے اسے کرکٹ کھیلنے پر راضی کیا سب کے مشورے سے اسے وکٹ کیپر بنا دیا اس نے کھیل میں بڑی شاندار کارکردگی دکھائی سب بچوں نے اسے داد دی اور اسے قدر دی اور وہ اپنی معذوری بھول گیا دوستوں کی اس عمل نے انہوں نے اسے بہت ډېر دعای دي صحیح ده نو دا سټوري غوندي وا یو سټوري ته مونږ جوړ کړه کہانی چې دا ماشوم معذورو نو دا دوی ته قتل د دم ځل کېدو چې زم دا کرکټ ولګم نو دوی د سره مشوره وکړه چې مونږ هم پکې دا الک واخلو مطلب دا ځان سره به کرکټ کې منیج کو صحیح ده نو دوی ځان سره په کیپینګ کې ودرولو او ماشوم خو برابر کار کې خسته کارکردګي وکړه نو هغه ورته ډیر زیات خوشاله شو نو هغه بیا ډیر زیات د دعاګانې وکړي او خوشاله شو دغه کېل دغه انجوای کړو ټیک شو دا تاسو لیکلی شئ بیا ورشو پیج نمبر 155 طرف ته نیکسٹ راځي کوېسچن 6
دی हुई पहेलियाँ गौर से सुने और बूझे دغه पहेلیې راکړې دي دیسه دې ته تاسو غور سره واورئ او هغې متعلق یو چې کوم دې ته څه راځي هغه تاسو هغې سره ولیکئ مطلب چې دا کم پهلیه د څه سره تعلق ساتي در لاندې هغې اشارې هم راکړي دي دا دی ایک سمندر 30 जजीरे बिखरे इनमें मोती हीरे जो भी इनकी सैर को जाए मुफ्त में हीरे मोती पाए نو د دینه څه مراد دی د دینه موږ سره قرآن مجید مراد دی صحیح ده د دینه موږ سره قرآن مجید مراد دی ایک سمندر 30 जजीरे 30 سپاری بھی گنا دویم دے چھوڑو مت تم اس کا ہاتھ لے لو اس کو ہاتھوں ہاتھ چپکے عرش پر جائے تحفے لے کر واپس آئے نو د دینه څه مراد دی د دینه موږ سره دعا مراد ده صحیح ده دې ته به زه ټو ولیکم बल्दे इसके होते कुछ ना काया काया जब उसको ना पाया नो दीन मुसरा रोज़ा मुराद दे त्रिबूली कम देखी दामुशो नेक्स्ट लफ्ज़ों का केल क्वेश्चन 7 दे मिसाल के मुताबिक दिए हुए अल्फाज के हरूफ अलग अलग करे और हर लफ्ज़ के आखिरी हर्फ से अपनी कोई खूबी बताई मिसाल मुताबिक दगा अल्फाज हरूफ अलग अलग की जुदा जुदा की और हर अगर लफ्ज़ चाहे आखिर की सटके राजी अगे नतासी बल्टके जोड़वले शई सही नो फर्स्ट राजी फर्स्ट राजी गोरा शहर दे एग्जांपल वर कड़े दे नशीन है रे शहर आखिर के रे रागले नो दुई नवे अल्फाज दुई नवे लफ्ज़ जो कड़े दे तरह हम दिली हुई नतासो बे बलम जोड़ कई किताब नतास बरा शे कापो ठीक शो बल सदी काप ते अलिपो और बे किताब लास्ट के बेर आला न बे न बे बल्ट के जोड़ कई बहादरी जबूरी कम बहादरी तस बदलता बहादरी वाली कई बल राजी देश नो दाल ये सिन देश लास्ट की सिन वाले नो सिन न बे उठ के जोड़ कई फॉर एग्जांपल सखावत बल राजी तमन्ना नो ते मीम नून अलिफ लास्ट के अलिफ राले नो देना बे उठ के जोड़ कई अच्छाई बल्दे खास नो सबोली कई खेबोली कई अलिपो और ब्या स्वाद लास्ट के स्वाद राले नो देना बे उठ के जोड़ कई सबर दामुशो नेक्स्ट राजी कवायद सी के कवायद इस द कुल दी 8 क्वेश्चन दे खत कशीदा मुज़क्कर अल्फाज के मुन्नस और मुन्नस अल्फाज के मुज़क्कर लिखकर जुमले मुकम्मल करे चिकम खत कशीदा दिलान दी अंडरलाइन वाल शवे दे द मुज़क्कर मुन्नस वली के द मुन्नस मुज़क्कर वली कई सही द कना मतलब चिकम मेल और फीमेल आ खबर कई नर और खजा सही द मुज़क्कर मीन नर और मुन्नस मीन खजा नो राजी गोरा बाई पल लाया और देश ने चार्ट बनाई नो बाई सो गोला लान दी अंडरलाइन दे बाई मुज़क्कर दे नो द फीमेल द मुन्नस बसर अजी बाई पल लाया और बहन ने चार्ट बनाई देखिए बहन वाली कही ठीक शो बल्लाजी देश और दर्जन ने कपड़ों की सिलाई की नो दर्जन दा सिशे दे दा मसरा फीमेल दे नो द मेल बोली कही दर्जी और दर्जन ने कपड़ों की सिलाई की हग टिकी बा मुज़क्कर मुन्नस लिखई चिकम लांदी अंडरलाइन वाल छेवई दामुशो नेक्स्ट पराशी पेज नंबर 156 तरफ था और पसी तड़ वंदे कुम्हार और देश ने मिट्टी के बर्तन बनाए कुम्हार गोरा सशो मुज़क्कर शो ददो फीमेल बोल के कुम्हारन नो दा कंप्लीट शो सही दा कुम्हारन दा बा कंप्लीट शो बल्लाजी देश ने अखबार और अम्मी ने किताब पढ़ी नो देश ने अखबार अम्मी रागली मुन्नस तनो दा मुज़क्कर शो अब्बू ने अखबार और अम्मी ने किताब पढ़ी दा बमुश बल्ले मेरे दादा जान और देश रोज सुबह सवेरे सैर के लिए जाते हैं नो मेरे दादा जान मुन्नस शो दादी जान नो दी के बाद दादी जान वाली की मेरे दादा जान और दादी जान रोज सुबह सवेरे सैर के लिए जाते हैं दामुशो नेक्स्ट राजी 9 नंबर क्वेश्चन दिए हुए जुमलों में से फ़ेले माजी फ़ेले हाल और फ़ेले मुस्तकबिल के जुमले अलग अलग करके मुतल्लिका खानों में लिख के चिकमी जुमले राकड़ी दी बदी के फ़ेले माजी फ़ेले हाल और फ़ेले मुस्तकबिल जुमले जुदा जुदा के पखपल खानों की वली कई फ़ेले माजी से तो वही चिकम तेरह हुई फ़िलहाल चिकम उस कंटिन्यू हुई और फ़ेले मुस्तकबिल चिकम रवान हुई नुराब शुदा व पड़ाव को गुरसवई अहमद ने ज़रूरतमंद शख्स की मदद की पहले नहीं कम जुमला था दामंगसरा फ़िले माजी शुनता सुबदी की वली कई चाहिए अहमद ने ज़रूरतमंद शख्स की मदद की ठीक शो बिया दुम राजी मछलियाँ पानी में तैरती है मछलियाँ पानी में तैरती है नो सशो दामासरा फ़िलहाल शुन दावत पानी में तैरती है नेक्स्ट राजी लड़के फुटबॉल खेलेंगे नो दामंग सरा फिल मुस्तकबिल शुआ दा बताओ देखी वाली कई लड़के फुटबॉल खेलेंगे
बल राजी हम कल चिड़ियाघर की सैर के लिए जाएंगे। सशवा हम कल गोरा फ्यूचर देगा ना, नुफेले मुस्तकबिल की बदावली कही। चिड़ियाघर की सैर के लिए जाएंगे। बल राजी दानिश ने नमाज अदा की। सशवा फेले माजी शुमा सरा, दानिश ने नमाज अदा की। बलसरे आमना हमेशा सच बोलती है। आमना हमेशा रिश्तिया हुए नदा सशो दामा सरा फेले हाल शुआ। आमना हमेशा सच बोलती है। दामुशो नेक्स्ट वही पढ़िए। 10 नंबर क्वेश्चन दे दी हुए अशार दुरुस्त तलफ़ुज़ ले आहंग और रवानी से पढ़े और बताए कि इन अशार में शायर ने अल्लाह ताला से क्या दुआ की है। वही दगा अशार दुरुस्त तलफ़ुज़ ले आहंग और रवानी सर हुआए और मुंग तो हुआ बदी अशार की शायर अल्लाह ताला ने से दुआ वख्तली दानु गोरे वर्ता। इलाही मुझे नेक इंसान बना, मैं हर आन सूचू हर एक का भला। सही दा वो इलाही खपल रब ने दुआ की चिमा यो नेक इंसान जोड़ का और जो इसकला हम दचा मतलब द भलाई द पारा सोचो न कम दचा खेगनी द पारा ज हमेशा दा सोचो कमा। किसी का बुरा मैं ना सोचूं कभी, मुझे प्यार दिल से करे हर कोई। ज दचा बुराई द पारा इस सोचो न कम इसकला हम मतलब चा द नुकसान द पारा स सोचो न कमा। सही दा और हमेशा ज द खल्को द फायदे द पारा सोचो कम और मुझे प्यार दिल से करे हर कोई मा सर हर यो कस दजलना प्यारो की। सही दा दामु शोराबशी पेज नंबर 157 तरफ था बदी बांधे द बला द्वदरी शेरू नदी। ना गाली कभी लब पर आए मेरे, ना पाओ बुराई की जानिब उठे। ना गाली कंजली जमा पखलो बानी कला प जब बांधी कला राशि। सही दा और ना प खपू बांधी मतलब चरते बुराई तरफ तलाड़ शमा। मुझे इल्म की रोशनी कर अता सदाकत दियानत का रास्ता दिखा। माला हमेशा द इल्म रोशनी राका सदाकत दियानत दगलार बानी मा सका दारा तो खायो दगलार बानी में बोझा। मैं पढ़ लिख के इंसान अच्छा बनूँ, मैं माँ बाप की दिल से खिदमत करूँ। अब जब पढ़ लिख मतलब खो एजुकेटेड यो इंसान जोड़ करे शमा, ख इंसान जोड़ करे शमा और दखपल मोर प्लार दजलना खिदमत कमा सरवर अंबाल विदाय अतर दे। नेक्स्ट राजी क्वेश्चन अली के सनेवी निकल ली। 11 क्वेश्चन दे अच्छे इंसान में कौन कौन सी आदतें पाई जाती है। जेल में दिए हुए अल्फाज को देखते हुए एक पैराग्राफ लिख के अच्छे इंसान के कम कम आदतुना मतलब मौजूद भी और पदी के चिकम अल्फाज माल लांदे राकड़ी दीवानी तासु पैराग्राफ लिखे नुगोर अच्छी आदत ते सच बोलना, सलाम करना, सफाई का ख्याल रखना, दूसरों की मदद करना, बड़ों का अदब करना, मुश्किल वक्त में काम करना, वादा पूरा करना दा प अच्छी आदत के शामिल ली पे इंसान की दासीजुना खामखावी अगर मतलब बयो ख इंसान भी यो तकड़ा इंसान भी ठीक दा नो दी बारे की जता शॉर्ट पैराग्राफ है मता सोरता की दी दा टूल सीजुना पकी मुंग यूज को। सही दा अच्छे इंसान नो अच्छे इंसान में बहुत सी अच्छी आदतें पाई जाती है। सबसे पहले ये है कि वो सलाम में पहल करता है, वो हमेशा सच बोलता है, वो बड़ों और बुजुर्गों का अदब और एहतराम करता है। अगर कोई मुश्किल में हो तो उसे उसके काम आता है। वो कौल और फेल का पक्का होता है और वादा पूरा करता है और दूसरों की मदद करता है। वो खुद साफ सुथरा रहता है और माहौल की सफाई का ख्याल भी रखता है। ठीक शो नुदाग अच्छी आदातु मा तासु सिंपल डिस्कस करो तासु देना मतलब तासु ला खान दास सर दर्जी नु तासु पकी दा सिजुना वरेट कवले शई और ख तरीके सर तासु पेश कवले शई। नेक्स्ट वे आओ करे काम। क्वेश्चन नंबर 12 दे दूसरों की मदद करने से मुतल्लिक एक मुकालमा तैयार करे और कमरा जुमात में पेश करे। मुकालमे में शुक्रिया, माफ़ कीजिए, खुशामदीद, अफसोस, उफ, सुबहान अल्लाह वगैरह जैसे अल्फाज का भी इस्तेमाल करे। वही दूसरों मदद सरा सही द दूसरों पर मदद मुतल्लिक द नूरों पर मदद मुतल्लिक तासु यो डायलॉग मुकालमा तैयार कई चिपागा खपल कमरा जुमात के पेश कई यो डायलॉग तैयार उल दी सही द पागी की तासु शुक्रिया, माफ़ कीजिएगा, खुशामदीद, अफसोस, उफ, सुबहान अल्लाह दा किस्म अल्फाज पर की खामखा इस्तेमाल कई। सही द नु दास यो डायलॉग तैयार कई द खपल स्टूडेंटान मरगरो पर मख की पमंस की तासु तैयार कई चितासु पर की शुक्रिया अदा चादात कई। सही द चा पर की शुक्रिया अदा कई, चाना माफ़ी वाड़े, चाता पर खुशामदीद कई, चाता पर की अफसोस, चाता उफ, चाता सुबहान अल्लाह दस तास द पार ये एक्टिविटी शो स्टूडेंट्स मस बता सुदाओ कई। सही दा द खपल टीचर न पर की हेल्प वाखली और दाता सही तरीके से कवर कई।
را به شو پیج نمبر 158 طرف ته. بدی کې بیا موږ سره جایزه نمبر 5 را کړې دی. د دې مطلب دا چې بدی بوک کې موږ سره تقریبا 15 جایزې شوې. دا 15مه جایزه ده. جایزه مین ریویو انګلیش کې ورته چې موږ ریویو وایو. ریویو ایکسرسایز د سنچ میتھمیټکس کې وی لکه دا سيزونه موږ مخکې ویلي خو دوباره دلته بیا رااله جایزه ده. सुनना या बोलना फर्स्ट हुई दिया हुआ पैराग्राफ तवज्जो से सुने और गुफ्तगू के आदाब से मुतल्लिक 5 अहम बातें बताई. द पैराग्राफ राकड़े तवज्जो से वारे और गुफ्तगू द आदाब मुतल्लिक 5 ज़रूरी खबरें मुंतवा. बातचीत के कुछ आदाब है, हमें हमेशा इनका ख्याल रखना चाहिए. हमें चाहिए कि ज़रूरत के वक्त बात करें और काम की बात करें. जब भी बात करें तो नरमी से करें. किसी की बात काट कर अपनी बात शुरू नहीं करनी चाहिए. कभी किसी के बारे में कोई गलत बात नहीं करनी चाहिए. बुलंद आवाज़ से बोलना भी गुफ्तगू के आदाब के खिलाफ है. बातचीत मुख्तलिफ आदाब दी सो सही दा او موږ لا همیشه دغه خیال ساتل پکار دي. موږ له پکار دي ضرورت په وخت کې موږ خبرې وکړو او د کار خبرې وکړو او چې کله هم خبرې کو په نرمۍ سره وکړو او کله د چا خبره په منځ کې کټ نه کو. صحیح ده چې یو کس خبرې کوي موږ پکې منځ کې ورودانګو داسې نه دی کول پکار او اس کله هم د چا باره کې غلطي خبرې نه دی کول پکار او په غټ په تیز आवाज سره خبرې کول دا هم د گفتگو د آدابو خلاف دي. क्वेश्चन 6 से दिए हुए अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए एक एक जुमला बोले और बताए कि हम इन अल्फाज का इस्तेमाल कब और क्यों करते हैं. لاندې چې کوم الفاظ راکړي د دې استعمال تاسو کوي یو جمله وای او موږ ته وای چې د دې الفاظو استعمال موږ کله او ولې کوو. صحیح ده. क्वेश्चन 6 से डिस्कस करें. अस्सलाम वालेकुम, मेहरबानी, माफ़ कीजिएगा, अफसोस د موږ سره راکړي دي. نو چې کله مونږ یو ځای ته ځو سلام اچو تاسو سلام اچولی شي مهرباني. مونږ چې کله مطلب چاته وایو پلیز دا کار وکړه مهرباني. صحیح ده. معاف کیجیږي لکه یو سیز مونږ نه غلط وشي یا خطایی کې وشي کنه نو مونږ معاف کیجیږي یا نشو کولای. صحیح ده. مونږ ته څوک یو کار وایي مونږ معاف کیجیږي نشو کولای مطلب زما په وس کې نه دی او بل افسوس یو سیز باندې افسوس کول دا تاسو کولای شي. بل وی پڑھنا. क्वेश्चन 3 दे दी हुई इबारत दुरुस्त तलफ़ुज़ और रवानी से पढ़े और सवालात के ज़ुबानी जवाब दे. त इबारत राकड़े दुरुस्त तलफ़ुज़ और रवानी सरे वेल दी और सवालात जवाबात ورکول دي. इबारत वक्शई अहमद हर साल स्कूल में अकेलों के मुकाबले में अव्वल आता है. इस साल भी उसे उम्मीद थी कि वही ये मुकाबला जीतेगा. वही अहमद हर काल पर स्कूल की द अकेलों पर मुकाबला की अव्वल राजी और दा काल हम दा उम्मीद कि जब अव्वल राजम दा मुकाबला बगटमा. दौड़ का मुकाबला शुरू हुआ. अहमद हमेशा की तरह सबसे आगे था. संग द मंडी द दौड़ मुकाबला शुरू शनो अहमद हमेशा द टोल न पहले रवानू. दौड़ खत्म होने वाली थी कि अचानक रजा तेज दौड़ता हुआ उससे आगे निकल गया और ये मुकाबला जीत गया. संग दौड़ मतलब मंडा खत्म तो नजदीक शनो अचानक रजा یو بل مطلب د سره مقابله کې الکو هغه منډه تیز کړه او د دنه مخ کې شو او دا مقابله وګټله. احمد दूसरी पोजीशन पर आने की वजह से उदास था और अहमद दغه دویم पोजीशन باندې راتلو کې خفاو چې دا ولې زما په لونه غټه دویم ولې رالم. استاد صاحب ने उसे उदास देखा तो उसे समझाया. استاد صاحب چې دا خفولی دولونه غته وی لګای پوی کړو چې आपने अच्छी कोशिश की इसलिए उदास मत हो. وای تا ډیر خسته کوشش وکړو او ته خوش خفقیږم ته بدی باندې خفقیږم. हार जीत तो खेल का हिस्सा होते हैं और हार जीत दा द खेल दा द गेम हिस्सा भी. अहमद को ये बात समझ आ गई और अहमद बदी खबर बानी पूछो. उसने उस्ताद साहब का शुक्रिया अदा किया और फिर जाकर रजा को जीतने पर मुबारकबाद दी और बया द खपल उस्ताद साहब शुक्रिया अदा करा और बया लाड़ खपल फ्रेंड रजा ले द खपल दغه कम لو بچ د غټل دغه मुबारकबाद هم ولا ورکړو. نو د دې پیراګراف نموږ ته دا حاصلېږي. صحیح ده چې تاسو له هم پکار دي چې همت مې به خپل سټرګل کوي او هر جیت د گیم حصہ ده. تاسو خپل کوشش کوئ نو کو دا ځل نشي مطلب سړی نیکسټ ټایم وکي همت مې به خپل سټرګل کنټینیو ساتي. صحیح ده. او په خپل مرګري باندې خوشاله کې چې سو کامیابی کی کنه یو فرند دی یو کس دی یو انسان دی یو مسلمان دی نو هغه باندې تاسو خوشاله کې هغه داد ور کوي هغه اپریشیټ کوي نو الله به تاسو مخه کلاوي. सवालात ती गोरा अहमद किस मुकाबले में अव्वल आता था. अहमद पर कम मुकाबला की अव्वल बरात दोनों जवाब और तरीके. अहमद केलो के मुकाबले में अव्वल आता था. अहमद द केलो को मुकाबला की अव्वल बरात लो. बे क्वेश्चन दे अहमद क्यों उदास था. अहमद वाले उदास खफाओ. अहमद दूसरी पोजीशन पर आने की वजह से उदास था. अहमद द द्विम पोजीशन रातलो बांधी खफाओ. दरम क्वेश्चन दे जिम नंबर उस्ताद साहब ने अहमद को क्या समझाया. उस्ताद साहब अहमद संगपोई को सीवरते हुए सईदा. उस्ताद साहब ने अहमद को समझाया कि हार जीत खेल का हिस्सा होते हैं और आपने अच्छी कोशिश की है उदास मत हो. हार जीत दा द गेम हिस्सा दा ډیر خسته کوشش کړی دی او ان شاء الله ته بدی باندې خفقیږم. صحیح ده. تا ډیر خو گیم وکړو خو کوشش دی وکړو. رابه شو پیج نمبر 159 طرف ته زبان شناسی. क्वेश्चन 4 दे दिए हुए मुज़क्कर के मुअन्नस लिखे. दा मुज़क्कर राकړे दे د دې मुअन्नस لیکل دي نو मुज़क्कर چې کوم میل نر دی मुअन्नस چې کوم فیمیل خزا وي. ټیک شو. فرست راځي ګوره بیل نو د بیل دا څه شو بیل मुज़क्कर دی نو د بیل मुअन्नस شو گای بولی کی. ټیک شو. بیا راځي بندر منکی چورته وای بندر نو بندر مؤنث شو تاسو بولی کې دی خو بندر یا. نیکسٹ دی شیر د شیر مؤنث دی شیرنی.
بل دی هاتی نو د هاتی مؤنث شو هتنی. بل دی چڑا چڑا مؤنث دی چڑیا. دامو شو. کوشچن 5 دے زمانے کے مطابق درست جملے لکھ کر خالی جگہ پر کرے. زمانے متعلق درست جملے ولیکي. فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل. فعل ماضی تیر شوی، فعل حال چې کوم کرنٹ کنټینیو وي، فعل مستقبل را روان فیوچر. ګوره احمد نے کتاب خریدی دوی لیکل دی دا فعل ماضی دا، نو د فعل حال او فعل مستقبل لیکل دی. احمد کتاب خریدتا ہے. احمد کتاب خریدتا ہے. فعل مستقبل به مولی کوي چې فیوچر والا احمد کتاب خریدے گا. احمد کتاب خریدے گا. اغسطے نه د اخلی با. بل راکړه ګوره فعل حال د مچھلیاں پانی میں تیرتی ہے. فعل حال جمله د فعل ماضی او فعل مستقبل لیکون. تاسو بولی کوي مچھلیاں پانی میں تیرتی تھی. مچھلیاں پانی میں تیرتی تھی. او مچھلیاں پانی میں تیرتی ہے فی الحال شو، او فعل مستقبل به مولی کې چې مچھلیاں پانی میں تیرے گی. مچھلیاں پانی میں تیرے گی. بل راځي ګوره فعل مستقبل لیکلی بچے کرکٹ کھیلیں گے فیوچر دی، نو د فی الحال او فعل ماضی ولیکئ. نو تاسو به ولیکئ چې بچوں نے کرکٹ کھیلا. بچوں نے کرکٹ کھیلا. اور فی الحال بولی گئی بچے کرکٹ کھیلتے ہیں. بچے کرکٹ کھیلتے ہیں. اور فعل مستقبل دا بچے کرکٹ کھیلیں گے. نیکسٹ ہے فی الحال راکڑی احمد سبق یاد کرتا ہے. د فعل ماضی اور فعل مستقبل نکل دی. نو بھی لکھئی فعل ماضی احمد نے سبق یاد کیا. احمد نے سبق یاد کیا. اور احمد سبق یاد کرتا ہے فی الحال شو، فعل مستقبل بولی کہ احمد سبق یاد کرے گا. احمد سبق یاد کرے گا. دامو شو. نیکسٹ راځي پیج نمبر 160. کوشچن 6 دی دی ہوئے اسم ضمیر کو جملوں میں استعمال کرے. دغه لاندې اسم ضمیر راکړي دا تاسو په جملو کې استعمال کړئ. اسم ضمیر انګلیش کې ورته منګه پروناون وایو. ٹھیک شو. اسم ضمیر او دغه جملې. اسم ضمیر انہیں، آپ، وہ، مجھے، اس. نو دا به موږ په جملو کې استعمالو. انہیں نو انہیں مل کر کھیلنا چاہیے. تاسو لیکلی شئ انہیں مل کر کھیلنا چاہیے. دویم دے آپ باندې جمله جوړولی شئ. آپ کل اسکول جاؤں گے. بل دے وہ، نو وہ باندې جمله جوړه کوي. وہ میرا اچھا دوست ہے. فورتھ ون دے مجھے کل اسکول جانا ہے. لاسٹ ون دے اس نے کتاب خریدی ہے. دا تاسو لیکلی شئ. دا پروناؤن اسم ضمیر او منگا جملوں کی یوز کرو. کوشچن نمبر 7 دے جملوں کے سامنے دی ہوئے جمع الفاظ کے واحد بنائے اور خالی جگہ پر کرے. جملوں مخ ته چې کم جمع الفاظ دي د دوی تاسو واحد جوړ کړئ او دغه شان خالی جگہ سکی پور کړئ. ګوره سره کړي مسافر اپنی ڈیش پر پہنچ گئے. مسافر اپنی ڈیش، نو ګوره منزل دے نو د واحد به جوړ کړئ. مسافر اپنی منزل پر پہنچ گئے. منزل بولی کړي. بل دے یہ تیز دار ڈیش ہے. تلوار دے نو د واحد څه شو تلوار. یہ تیز دار تلوار ہے. بل راضی عاصم کو اسکول سے ڈیش ملا. وظیفے واحد سے شو وظیفہ. عاصم کو اسکول سے وظیفہ ملا. فورتھ نے میں نے اخبار میں صاف پانی کی فراہمی سے متعلق ڈیش پڑھا. اشتہارات واحد سے شو اشتہار. نو اشتہار بدی کی ولی کئی. میں نے اخبار میں صاف پانی کی فراہمی سے متعلق اشتہار پڑھا. لاسٹ ون دے رضا نے لکڑی کی ڈیش خریدی. کرسیاں. نو رضا نے لکڑی کی کرسی خریدی. واحد بیولی کی کرسی. دامو شو. نیکسٹ لاسٹ ون راضی لکھنا. کوشچن 8 تے وقت کی پابندی کے موضوع پر 10 جملے لکھے. د وقت چې کوم پابندی ده په هغې موضوع باندې تاسو یو 10 جملې ولیکئ. صحیح ده. یو قسم له ستاسو هغه مضمون دی. په دې باندې به تاسو دا سټوډنټس اکټیویټي شو، ستاسو ټاسک شو. دا به هم تاسو د خپل ټیچر په هیلپ سره کور کړئ. دا ستاسو اکټیویټي شو. صحیح ده سټوډنټس. چې کوم اکټیویټي در کوم مست تاسو دا سر ته رسوئ او دا کار کوئ. ښه ده. به ستاسو لپاره فایده مند وي.
امید ساتم تاسو به دې پوه شوي دا زموږ د دې بوک چې کوم اخرنی لیسن هغه کمپلیټ شو. بل ورپسې تاسو دی خکتلی شي بک فنش شو سی لیکلی دی مومن تو آپ اس میں بائی بائی ہے پس اپنے دو بھائیوں میں صلح کرا دیا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. سورۃ الحجرات. وای مومن په خپل منځ کې بائی بائی دی او خپل دو بھائیو منځ کې صلح کوي او الله تعالی نه ویریږي چې په تاسو باندې رحم وکړي شي. بل دی اے لوگوں کا زمین کی چیزوں میں سے حلال اور پاکیزہ. سورۃ البقرہ. وای اے لوگو اے مومنو سیدا تاسو خوري د زمکه چې کوم سيزونه دي هغه نه حلال او پاکیزه مطلب پاک سيزونه خوري او حرام مخوري حلال خوري او پاک سيزونه خوري. سیدا دای په کې ډیسکس کړی دی. نو دا زمونږ د اردو بوکو په خیر سره فینیش شو چې کوم د دریم کلاس اردو کې پی کې ټیکس بوک او امید ساتم تاسو ټول به دینه خوندونه غستې وي په دې باندې به تاسو پوه شئ وي خصي طریقې سره دا ټول ما تاسو ته ډیلیور کو خصي طریقې سره یو لیکچر یو لیسن او بیا د مشق دا می تاسو ته وړاندې کړو. نو ان شاء الله بل ویډیو کې به چې کوم د نور بوکس دي فار ایگزامپل چې کوم کلاس 4 اردو دی کلاس 5 اردو دی دا به تاسو ته درکو. دین علاوه په فرست سیکنډ تھرد کلاس کې انګلیش پورشن دا به سٹارټ کوو ان شاء الله دا به تاسو له درکو. صحیح ده هغه کې سناسه سبقونه پاتې دي چونکه بوکس ډیر زیات دي او ټایم ډیر کم دی نو د وجې مونږه کوشش کوو چې تاسو لازر تر زره ویډیو جوړ کو او تاسو ته وړاندې کو. صحیح ده نو مونږ سره اوسئ نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله د فرست کلاس چې کوم انګلیش بوک ته هغه کې به ملاقات کوو. تھینکس فار واچینګ. خپل سټډي کنټینیو ساتئ او د الله ډیر غټ شکر ادا کوم چې په خیر سره دا بوک فینیش شو او په خیر سره تاسو ته د ما کور کو ان شاء الله تاسو به پوښی وي دا ډیر غټه خبره ده. صحیح ده او تاسو خپل سټډي کنټینیو ساتئ او ټیسټونو لپاره ځان ریډي اني ټایم ساتئ. صحیح ده. تھینکس فار واچینګ. موږ لره کی اجازه. الله حافظ.